बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अक़वाले ज़री हमारे अंबिया कराम, असहाबा कराम, बुजुर्गान दीन और हर दौर के मशहूर लोगों की ज़िंदगी का वो निचोड़ हैं जिनको पढ़कर हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बना सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको यूनान के मशहूर फ़लसफ़ी अफलातून, अरस्तू, सुकरात, बुकरात और दमकरात के बहुत ही खूबसूरत और सबक आमोज़ अक़वाल शेयर करने जा रहे हैं। उम्मीद है आप सबको मेरी ये कोशिश पसंद आएगी। तो सबसे पहले अफलातून से शुरू करते हैं। हर रोज़ अपना मुंह आईने में देखा करो। अगर बुरी सूरत है तो बुरा काम ना करो, ताकि दो बुराइयां जमा ना हो। और अगर अच्छी सूरत है तो इसको बुरा करके खराब ना करो। तजर्बा हमारा ऐसा दोस्त है जो हमें उस वक्त मिलता है जब हम बहुत कुछ खो चुके होते हैं। कानून मकड़ी का वो जाला है जिसमें कीड़े मकोड़े तो फंसते हैं, मगर बड़े जानवर इसे फाड़ कर निकल जाते हैं। जो चीज हासिल नहीं हो सकती उसकी ख्वाहिश करना फजूल है। बुरा आदमी अच्छाई में भी बुराई तलाश करता है, जैसे मक्खी सारे जिस्म को छोड़कर जहम ही पर आकर बैठती है। अफलातून से किसी ने पूछा, तूने इतना इल्म कैसे हासिल किया? तो अफलातून ने कहा, रात को जब लोग मेनोशी यानी शराब नोशी में मसरूफ होते, मैं रोगने जैतून के साथ अपना खून भी जलाता था। अच्छी बात को हासिल करने के लिए बुरी बात को जरिया वसीला नहीं बनाना चाहिए। अहले इल्म का इम्तिहान उसकी कसरत इल्म पर नहीं होता, बल्कि देखना चाहिए कि वो फितना अंगेज बातों से कैसे बचता है। सलामती इसी में है कि अपना मुंह बंद रखो। जब तक मछली का मुंह बंद रहता है वो कांटे की गिरफ्त में नहीं आती। औरत के दिल पर बेजुबान जवाहरात मर्द की फसीहो बलीग तकरीरों से भी ज्यादा असर करते हैं। तालिब इल्म में शर्म मुनासिब नहीं, क्योंकि जहालत शर्म से बदतर है। दुनिया में सबसे ज्यादा नफरतों का सामना सच बोलने वालों को करना पड़ता है। समझदार नासमझ को जानता है, क्योंकि एक जमाना में वो खुद भी नासमझ थे, मगर नासमझ समझदार को नहीं जानता, क्योंकि वो कभी भी समझदार नहीं रहे थे। गुस्सा एक ऐसी आंधी है जो अक्ल का चिराग बुझा देती है। तकब्बुर इल्म और गुस्सा अक्ल का दुश्मन है। सख्त कलाम आग का वो शोला है जो हमेशा के लिए दाग छोड़ जाता है। वक्त एक ऐसी जमीन है जिसमें बगैर मेहनत के कुछ पैदा नहीं होता। अगर मेहनत की जाए तो जमीन फल देती है, अगर बेकार छोड़ दी जाए तो इसमें कारदार झाड़ियां उग आती हैं। जहाँ लोग डॉक्टर को ज्यादा मुहतरम मानते हैं वो बीमार जहनीत के हैं। जहाँ लोग जर्नैल को ज्यादा मुहतरम माने वो शिद्दत पसंद वहशी हैं। और जहाँ के लोग सबसे ज्यादा उस्ताद को मुहतरम माने वही हकीकी तौर पर तहजीब याफ्ता लोग हैं। हर शख्स कुछ न कुछ अकल रखता है, लेकिन हर शख्स अकल से काम लेना नहीं जानता। गुर्बत इनकलाब और जुर्म की माँ है। झूठ बोलने का नुकसान ये है कि अगर इसके बाद तू सच भी बोलेगा तो कोई शख्स तेरी बात का यकीन नहीं करेगा। जो शख्स हसूल इल्म के लिए मुश्किलात बर्दाश्त नहीं करता, उसे तमाम उम्र जहालत की सख्तियाँ बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। हर एक नई चीज अच्छी मालूम होती है, मगर दोस्ती जितनी पुरानी हो उतनी ही उम्दा और मजबूत होती है। तहजीब का आगाज उस वक्त हुआ जब किसी ने गुस्से में आकर पत्थर के बजाय लफ्ज से वार किया। अगर कोई तेरे हक में बदी करे या तू किसी के हक में नेकी करे तो दोनों बातों को भूल जा। हुस्न सूरत बगैर हुस्न सीरत के उस फूल की तरह है जिसमें खुशबू ना हो। सबसे बड़ी मुसीबत कर्ज है। गुस्सा हमेशा बेवकूफी से शुरू और शर्मिंदगी पर खत्म होता है। अरस्तू कहता है, किसी के ऐब तलाश ना करो ताकि लोग तुम्हारे ऐबों की जुस्तजू ना करें। मुसीबतें और दुख हमें अपनी कम हिम्मती की वजह से ज्यादा खौफनाक नजर आते हैं। खामोशी सबसे ज्यादा आसान काम और सबसे ज्यादा मुनाफा आदत है। नाकामियों की बहुत सी सीढ़ियों से मिलकर कामयाबी का जीना बनता है।
जिस चीज का इल्म नहीं اس کو مت کہہ، جس چیز کی ضرورت نہیں اس کی جستجو نہ کر، جو راستہ معلوم نہیں اس میں سفر مت کر۔ ہر ناکامی کے دامن میں کامیابی کے پھول ہوا کرتے ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ ہم کانٹوں میں الجھ کر نہ رہ جائیں۔ عورت خود ہی ایک فتنہ ہے اور اس کا لکھنا پڑھنا سخت ترین فطرہ ہے۔ عدالت ہدایت کا مقام نہیں، سزا کی جگہ ہے۔ دوستی کی شرینی کو ایک دفعہ کی رنجش کی یاد ہمیشہ کے لیے زہر آلود کر دیتی ہے۔ نیکی آپ ہی اپنا اجر ہے اور بدی آپ ہی اپنی سزا۔ جو لوگ سب سے زیادہ مشہور ہیں وہی سب سے زیادہ بیوقوف ہیں، اور جو لوگ معزز نہیں ہیں وہ در حقیقت ان سے زیادہ بہتر اور زیادہ دانش مند ہیں۔ میں بھی جاہل ہوں اور میرے ارد گرد رہنے والے بھی جاہل ہیں، مگر فرق یہ ہے کہ میں اپنی جہالت کو جانتا ہوں اور وہ نہیں جانتے۔ دل کی ہزار آنکھیں ہوتی ہیں مگر وہ محبوب کے عیبوں کو نہیں دیکھ سکتی۔ ہر زمانے میں موسم بہار موجود رہتا ہے، یعنی انسان ہر وقت اور ہر عمر میں علم و ہنر حاصل کر سکتا ہے۔ اگر مرد کو آنکھ فرض کر دیا جائے تو عورت اس کی بینائی ہے، اور اگر مرد کو پھول سمجھا جائے تو عورت اس کی خوشبو ہے۔ دوستی وہی ترقی کر سکتی ہے جہاں فریقین کے دولت اقبال میں مشارکت، خیالات میں مطابقت اور حالات میں موافقت ہو۔ جاننا دو قسم کا ہوتا ہے، ایک رائے اور دوسرا علم۔ عام آدمی فقط رائے رکھتا ہے اور اس پر عمل کرتا ہے، جبکہ علم صرف حکیم کو حاصل ہوتا ہے۔ جو شخص روکھی سوکھی کھا کر بھی مطمئن رہتا ہے وہ سب سے زیادہ دولت مند ہے، کیونکہ اطمینان فطرت کی سب سے بڑی دولت ہے۔ جب انسان کسی کے ساتھ کسی طرح کی نیکی نہ کر سکے تو اس کی برائیوں ہی سے اسے مطلع کرتا رہے۔ میں اس لیے رنجیدہ نہیں ہوتا کہ میرے پاس ایسی کوئی چیز ہی نہیں جس کے تلف ہونے کا مجھے غم ہو۔ اعلیٰ زندگی کی 4 نشانیاں ہیں: نیک گفتار، نیک کردار، نیک نیت اور نیک صحبت ہونا۔ جو شخص اچھے اور برے میں تمیز نہ کر سکے اس کا شمار مردوں میں ہے۔ نیک بات کی تسلیم کرنے میں صرف اس خیال سے کہ اسے کہنے والا ایک حقیر آدمی ہے شرم نہیں کرنی چاہیے۔ سقراط کہتا ہے جو شخص خود اپنے اوپر حکومت کرنا نہیں جانتا یاد رہے کہ وہ ہمیشہ دوسروں کا غلام رہے گا۔ بکرات کے مطابق اگر تم امیر بننا چاہتے ہو تو اپنی فرصت ضائع نہ کرو۔ مفلس کو تھوڑی اشیاء کی ضرورت ہے، آسودہ حال کو بہت کی اور لالچی کو تمام اشیاء کی۔ جھوٹ تمام گناہوں کی ماں اور سچ تمام برائیوں کا علاج ہے۔ بکرات کہتا ہے زندگی کا ایک مقصد بنا لیجیے، پھر ساری قوت اس کے حصول پر صرف کر دیں، آپ یقیناً کامیاب ہوں گے۔ انصاف سے کام لوگے تو دوست زیادہ اور دشمن کم بنیں گے۔ شک جس دروازے سے اندر آتا ہے محبت و اعتماد اسی دروازے سے باہر نکل جاتے ہیں۔ جب تمہیں وراثت میں مفلسی اور تنگ دستی ملے تو نیکی اور شرافت کو اپنا سرمایہ بنا لو۔ دولت سے نرم بستر حاصل کیا جا سکتا ہے مگر نیند نہیں۔ دولت سے صرف ہم نشین حاصل کیے جا سکتے ہیں لیکن دوست نہیں۔ تمام خوشیوں میں وہ خوشیاں سب سے بہتر ہیں جو اوروں کی پسند پر موقوف ہوں۔ اوروں سے زیادہ فتنہ و فساد والی اور کوئی چیز نہیں ہے۔ وہ زہریلا درخت ہے کہ بظاہر بہت خوبصورت معلوم ہوتا ہے، لیکن اگر اس کو چڑیا کھا لیتی ہے تو وہ مر جاتی ہے۔ تمکرات کے مطابق خوشی مال و دولت میں نہیں بستی اور نہ ہی سونے چاندی میں، یہ روح کے اندر پائی جاتی ہے۔ لوگ ہماری نیکیوں کی نسبت ہمارے گناہ زیادہ یاد رکھتے ہیں۔ اپنی خواہشات اور ضرورت کم کر کے ایک غریب بھی امیر بن سکتا ہے۔ انسان کو چاہیے کہ وہ دوسروں کی بجائے اپنی غلطیوں کی طرف زیادہ دھیان دے۔